कशिर वो मरगुजारन पे क्या गसा छानने डून छानने गसा कितने जवान मूरा आसन खबर का हालस अफसोस मतलब बची आस खोलमुत पनुन फोटो का सोशल मीडिया और मोल तस वुचमुत लाइक शॉट तस कोर्मुत कमेंट शॉट तस कोर्मुत ठीक बय आस वुचमुत बिन हुंद फोटो कत सोशल मीडिया पे और पत हाय माशाअल्लाह मी बिन जबरदस्त आजा इससे तगा आजा जबरदस्त अकाउंट होल्डर अत मोली सबस तह मजबूरी तमिस निकाह पर यह बसान सारे जयन पे मोहन तह रंग मज कोक फोन और दोल दोल वुचा यह क्या तावन कितने जवान मूरा आसन खबर का हालस अफसोस हाँ शिकायत मौसूल होती है अल्लाह की कसम ताज्जुब गसा अल्लाह की शिकायत अजीब अजीब मौसूल गसा कहेगा कितना इंसान और किसको कहेगा बराह रास्त तो हम नहीं देखते हैं किसी को ये तिमन वालिदैन जिम्मेदारी उन वालिदैन की जिम्मेदारी है ये जुमला वो जरूर सुनने चाहिए कि तिमन वालिदैन खतर दयूसी वो दयूस है बेगैरत है वो वालिदैन जिनके यहाँ उनके बच्चे बाल बच्चे पलते हूं इस हाल में उनकी बच्चियां पलती हूं इस हाल में कितने मतलब बच्ची आज खोलमुत पनुन फोटो का सोशल मीडिया और मोल तस वुचमुत लाइक शॉट तस कोर्मुत कमेंट शॉट तस कोर्मुत ठीक और बेगैरत नहीं तो और क्या है बय आस वुचमुत बिन हुंद फोटो कत सोशल मीडिया पे और पत हाय माशाअल्लाह मी बिन जबरदस्त आजा इससे तगा आजा जबरदस्त अकाउंट होल्डर बय आस वुचमुत बेगैरत है और बेगैरत के लिए जहन्नम हराम है सॉरी जन्नत हराम है यानी बेगैरत के लिए जन्नत हराम है इस एतबार से कि उसको अल्लाह ताला लानत की नजर से देखता है दुयूसी करा औलाद से जुल्म करा बस तवे यू आय जिमनी हुक्का कि अल्लाह ताला इस दीन की हिफाजत के लिए किसी का मोहताज नहीं है यह गलत फहमी वुन तस गलत फहमी यथ सदी मज रोज यमन ददवन हालातन मज बस पत्ते ख्याल शायद शायद दीन शायद सोन मोहताज शायद सन तगर करी तथी वनो तमें मिसाल कि अगर न कहीं ते पार यूं पारान दिके चुके अगर गंजराओ पूर बांडी पोरस मदरस से बांडी पोरस मदरस बांडी पोरा कजन तहसील पे कितने तहसीलों पर ये मुनसर होगा कजन तहसील पे मुनसर नहीं तहसील कितने होंगे इसके तहसील इसके बांडी पोरा नहीं बांडी पोरा पूरा जिला मैं जिला कह रहा हूं जिला बांडी पोरा आता है संभल से लेकर यहाँ समझो वटलब तक ठीक अत मज वो मदरस कच मदरस वुह पुच से वुह पुच ठीक गवर्नमेंट स्कूल कत प्राइवेट स्कूल कत तो हर मोहल्ले में अब माशाल्लाह हर मोहल्ले में एक दुकान ठीक मगर सवाल मदरस कम तो त्रोमुत मदरस ये है यह दीनस असली क्या नफरत और हकीकत ये मौली साहब दपाओ यूं ये जब शादी होती है शादी ब्याह तम दह अगर कस निकाह खनी करने कभी किसी के निकाह पढ़ने बाकी होते हैं ना पत् तमी दह परा कम दह महाराज ई कोत महरीन खतर शूटिंग बूटिंग स्टाइल सारी कम अंदाज मज सालन अत मौली सबस तह मजबूरी तमिस निकाह पर यह बसान सारे जयन पे मोहन तह रंग मज कोक फोन और दोल दोल वुचा यह क्या तावन वना हकारत है ये बहुत ज्यादा मतलब बदनुमाई है ईमान वालों के लिए अल्लाह की क्या पचवाना सान मतलब पे से लोलाबुक जन सालन बंडपोर सान परेशानी गथी खत्म कर
کت ونان پریشانی نکاح نکاح حلال کران تک کیا ونان پریشانی تھوان گوڈنیتھے ختم یہ باسان دراصل یہ سنس سینیریو ساری ختم کر سنس ساری سینیریو کیا کر یہ دین سے دوری کی علامت ہے اس ونکس امتس قرآن پاک سے دل نہ لگان نا یہ وجہ یہ کہ تم کیا داد نہ تم کیا کمائی نہیں کس کو کتنی کمائی ضرورت آتی ہے عمر بھر کماتا ہے عمر بھر کماتا ہے اگر 3 پیسوں علاوہ مردس کفن دتک تیل ونیو سنت کے خلاف ہے نا مرد کا کفن جو ہوتا ہے نا مرد کے لیے کفن وہ 3 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے عورت کا کتنے حصوں پر ہوتا ہے 5 ٹھیک ہے عورت کو کہا تھا مرنے کے بعد بھی تیرا پردہ ہے اسے کہا مجھے زندگی میں ہی اوڑھنی ضرورت ہی نہیں ہے ٹھیک تمس مجبوری ہی کہ بران بوس ونا مردش دون 3 ٹکرن مز کفن اس سے زیادہ کسی کو دیں گے ہاں وہ دپ کان دپ میون کفن یہ 1 میٹر پیمت 7 رۄپیس بیاکھ دپس میون 50 نہیں بس یوتہ ہیکو نہ اس لوگ بابس کفن سوس پیمت 1.5 میٹر بیاکھ ون سون اس اونمت اس کت عربستان بیاکھ دپس یہ اونمت پاکستان ٹھیک اتنا ہی ہوگا لیکن کفن وہی ہوگا 3 ہی ٹکڑے ہوں گے اور زمین کی وہی بالشتیں چند آئیں گے اس کو حصہ ہاں وچھن مزار تہ ملان کی وچھ یم مرگزار پہ کشر ڈون ژھانڈنہ گژھان صبح شامس لت مڑ کران کمن قبرن تو شاید یہ باسان کہ کشر وہ مرگزار پہ کیا گژھان ژھانڈنہ ڈون ژھانڈنہ گژھان گویا سو وحشت ختم گمت وہ جو ڈرنا تھا نا حبت سہ کر گژھان یہ حبت کر گژھان ختم ییٚلہِ دین نش دوری چھ یوان تو میں کہاں سے کہاں پہنچ جاؤں گا مجھے کہنا یہی ہے کہ دین کے لیے اللہ تعالیٰ کسی زمانے میں اس دین کی حفاظت کے لیے محتاج نہ وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ کیٹاگارکلی ضرب رب دپان امہ دین کی حفاظت خاطر کرن تیس جماعت کھڑا تہذ ناو کی آپ مثال بھی بیان